इलेक्शन जनवरी 2024 के आखिरी हफ्ते में होंगे, इलेक्शन कमीशन ने ऐलान कर दिया। इलेक्शन कमीशन से जारी इलामिये में कहा गया, इंतखाबात का शेड्यूल जल्द जारी किया जाएगा। इलेक्शन कमीशन 27 सितंबर को हल्काबंदियों की इब्तिदाई और 30 नवंबर को हतमी फहरिस्त शाया कर देगा। हतमी फहरिस्त की इशाअत के 54 दिन के बाद जनवरी के आखिरी हफ्ते में इंतखाबात होंगे। इलेक्शन कमीशन का चीफ सेक्रेटरी सिंध, पंजाब, खैबर पख्तूनख्वा और बलूचिस्तान को मरासला आम इंतखाबात की तैयारियां शुरू करने का हुक्म। निगरां वजीर इत्तलात ने रद्द-ए-अमल दिया। कुछ लोग खबरें फैला रहे थे कि हमारा लंबा अरसा टिकने का इरादा है। इलेक्शन कमीशन की जानिब से इंतखाबात के ऐलान पर खुशी है। इलेक्शन का ऐलान, पीपी के तहफ्फुज़ात, नून लीग को इत्मीनान। इलेक्शन कमीशन के फैसले का खैर मकदम। एहसन इकबाल कहते हैं अब बेयकीनी खत्म हो गई। तमाम सियासी जमातों को इंतखाबात की तैयारी करनी चाहिए। फैसल करीम कुंडी बोले, पीपल्स पार्टी का इलेक्शन का वक्त बताने का मुतालबा मान लिया गया। इजलास में फैसला करेंगे जनवरी में इलेक्शन कबूल है या नहीं। जराये के मुताबिक पीपल्स पार्टी ने इलेक्शन कमीशन का ऐलान खिलाफ आइन करार दिया है। पीपल्स पार्टी को इलेक्शन कमीशन से इंतखाबात की तारीख के ऐलान की उम्मीद थी। सीईसी इजलास बिलावल भुट्टो की वतन वापसी पर होगा। पीटीआई ने भी इलेक्शन कमीशन का ऐलान मुस्तरद कर दिया। तर्जुमान ने कहा, जनवरी की कोई भी तारीख 90 रोज की आईनी मुद्दत से बाहर होगी। एएनपी के भी तहफ्फुज़ात। जाहिद खान ने कहा, 90 दिन में इलेक्शन कराने के मौक़िफ़ पर कायम है। एमक्यूएम और जमात इस्लामी की जानिब से इलेक्शन के ऐलान का खैर मकदम। नैब केस जहां से रुके वहीं से शुरू, फाइलों से गर्द झाड़ ली गई। नैब हुकाम ने गाड़ियां भर भर कर रिकॉर्ड एहतसाब अदालत पहुंचा दिया। नवाज शरीफ, जरदारी और यूसुफ रजा गिलानी के खिलाफ तोशाखाना और जाली अकाउंट केसेस का रिकॉर्ड एहतसाब अदालत नंबर 2 में जमा। शाहिद खाकान अब्बासी, इसहाक डार, मिफ्ता इस्माइल के केसेस का रिकॉर्ड भी जमा। नैब केसों की बहाली के बाद पीपल्स पार्टी निशाने पर आ गई। स्पीकर कौमी असेंबली राजा परवेज अशरफ रेंटल पावर केस में तलब। बेनजीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम रेफरेंस में फरजाना राजा को भी नोटिस जारी। जाली सेनेटर रुबीना खालिद को लोक विरसा फंड केस में 4 अक्टूबर को जाती हैसियत में पेशी के समन जारी किए गए। एहतसाब ब्यूरो ने सिंध में बड़े मगरमच्छों के खिलाफ डंडा चलाने की तैयारी कर ली। नैब में डेपुटेशन पर मजीद अफसरान तैनात किए जाएंगे। खैबर पख्तूनख्वा की 8 अदालतों में भी 160 रेफरेंसेस वापस आ गए। नैब ने नून लीग की कयादत की फाइलें भी निकाल ली। शहबाज शरीफ, ख्वाजा बरादरान के खिलाफ केस दोबारा एहतसाब अदालत में पेश। शहबाज शरीफ और हमजा शहबाज के खिलाफ रमजान शुगर मिल्स केस एहतसाब अदालत में पेश। ख्वाजा साद और सलमान नकवी के खिलाफ पैरागॉन केस भी अदालत भेज दिया गया। पंजाब यूनिवर्सिटी करप्शन केस समेत दीगर केसेस एहतसाब अदालत लाहौर को वापस भेज दिए गए। स्क्रूटनी का अमल शुरू। शहबाज साहब, आप यह साहब के साथ जाएंगे या आप पहले जा रहे हैं पाकिस्तान? नहीं, मैं तो अपने कायद को इंशाअल्लाह वहां रिसीव करूंगा। नवाज शरीफ की वतन वापसी, हतमी फैसला करने के लिए शहबाज और मरियम लंदन रवाना। नून लीग के सदर और साबिक वजीर आजम शहबाज शरीफ पाकिस्तान में एक दिन गुजारकर दोबारा लंदन चले गए। शहबाज शरीफ नवाज शरीफ के लिए अहम पैगाम लेकर जा रहे हैं। जुमे को नवाज शरीफ के साथ अहम बैठक होगी, जिस पर वतन वापसी, इंतखाबात की तैयारियों समेत अहम उमूर पर मुशावरत की जाएगी। वो दिन दूर नहीं जब माफिया के सरगना जेल में होंगे। गवर्नर सिंध कामरान टिसोई की ARY न्यूज से गुफ्तगू। कहा, यूनुस ढागा ने मुझसे मुलाकात में कई अहम इंकशाफात किए। निगरां वजीर आला से पूछूंगा उन्हें क्यों हटाया गया। सिंध में ट्रांसफर पोस्टिंग पर मुझे भी तहफ्फुज़ात हैं। सिस्टम और माफिया कोशिश में है कि मुझे कमजोर कर दे, लेकिन मुझे परवाह नहीं। गवर्नर सिंध को तकर्रुर तबादले पर एतराज है तो इलेक्शन कमीशन का दरवाजा खटखटाएं। शर्जील मेमन का गवर्नर सिंध को जवाब। सईद गनी बोले, गवर्नर सिंध के बारे में सब जानते हैं कि वो MQM के नुमाइंदे हैं। लेवल प्लेइंग फील्ड के लिए लाजमी है किसी सियासी जमात का नुमाइंदा ओहदे पर फाइज नहीं होना चाहिए। कई निगरां वज़रा का ताल्लुक नून लीग से है।
हमें लेवल प्लेइंग फील्ड मिलनी चाहिए। फवाद हसन फवाद पर सियासी जमातों का एतराज गलत है। फवाद हसन फवाद नून लीग के वजीर बनना चाहते तो 16 माह की हुकूमत में होते। निगरान वजीर इत्तलात मुर्तजा सोलंकी की दी रिपोर्टर्स में गुफ्तगू, कहा महदूद मुद्दत की महदूद इख्तियार की हुकूमत है। मुआशी मसाइल एक दिन में पैदा हुए न एक ही दिन में खत्म होंगे। PIA का नुकसान ज्यादा है, इसलिए उसे पहले निजी तहवील में देना चाहते हैं। वजीर निजकारी फवाद हसन फवाद की प्रेस कॉन्फ्रेंस, कहा पाकिस्तान स्टील की निजकारी के लिए चीन की 4 कंपनियों ने दिलचस्पी ली थी। अब 4 में से 3 सरमायाकार दिलचस्पी नहीं रखते, सिर्फ स्टील मिल्स की मिल्कियत की जमीन, मशीनरी और असासे फरोख्त करना चाहते हैं। गैर मुनाफा बख्श 10 इदारों की निजकारी की तैयारी। निगरान वजीर खजाना शमशाद अख्तर कहती हैं, तमाम हुकूमती कंपनियों की कारकर्दगी तवक्को से ज्यादा खराब है। सिर्फ 1 साल में 500 अरब रुपए से जायद का नुकसान हुआ। तमाम इदारों के CEO का नजरसानी के बाद दोबारा तकर्रुर किया जाएगा। सदर ममलिकत डॉक्टर आरिफ अलवी से साबिक वजीर इत्तलात मोहम्मद अली दुरानी की मुलाकात। दोनों रहनुमाओं ने चंद रोज में होने वाली अपनी दीगर मुलाकातों पर मुशावरत की। जराये के मुताबिक सदर ने कौमी इत्तेफाक राय के लिए मुस्बत पेशरफ्त पर इत्मीनान का इजहार किया। कहा पाकिस्तान जमहूरियत और फौज को मुतनाज़ नहीं बनाना चाहिए। दोनों रहनुमाओं ने जमहूरियत के तसलसल और इलेक्शन के इनेकाद में आसानियां पैदा करने पर इत्तेफाक किया। चेयरमैन PTI और बुशरा बीबी के निकाह का केस। इस्लामाबाद की सेशन कोर्ट ने चेयरमैन PTI को 25 सितंबर को जेल से अदालत में पेश करने का हुक्म दे दिया। नोटिस जारी। सिविल जज ने अदालती अमले को सुप्रिंटेंडेंट अटक जेल के नाम रोककर जारी करने की हिदायत दे दी। चेयरमैन PTI की 9 मुकदमात में दरख्वास्त जमानत खारिज करने के खिलाफ केस की इस्लामाबाद हाई कोर्ट में समाअत। अदालत ने फैसला महफूज कर लिया। कैसी तैयारी है सर खिताब की? सर मसला कश्मीर के ऊपर बात होगी इंशाल्लाह तमाम मसाइल पे बात करेंगे। सर बिल गेट से मुलाकात कैसी रही? बहुत अच्छी। निगरान वजीर आजम अनवारुल हक काकर जनरल असेंबली से कल खिताब करेंगे। आज अमरीका में मसरूफ दिन गुजारेंगे। चीन के नायब सदर से मुलाकात शेड्यूल। मारूफ थिंक टैंक काउंसिल ऑफ फॉरेन रिलेशन से खिताब करेंगे। शिमाली अमरीका में मुकीम पाकिस्तानी नैयार डॉक्टरों की एसोसिएशन और पाकिस्तान अमरीका बिजनेस काउंसिल के वफ्द से मुलाकात करेंगे। मुख्तलिफ अमरीकी कंपनियों के सरबराहान से भी मिलेंगे। वजीर आजम आज मारूफ बैनुल अक़वामी और अमरीकी मीडिया को इंटरव्यू देंगे। जो केयर टेकर सेटअप की जो जिम्मेवारी है वो ये है कि इलेक्शन के दौरान अमन आमा की फिजा को बरकरार रखा जाए, फ्री एंड फेयर इलेक्शंस हों, कि विद इन द कॉन्स्टिट्यूशनल लिमिट जो थी अलाउ की गई है उसी के अंदर इलेक्शन हो। आईनी मुद्दत में रहते हुए इलेक्शन का इनेकाद किया जाएगा। निगरान हुकूमत की जिम्मेदारी अमन व अमान कायम रखना है ताकि शफाफ इंतखाबात हो सकें। मुल्क की मौशी हालत बहुत बेहतर हो रही है। टारगेटेड सब्सिडीज भी दी जा रही हैं। निगरान वजीर खारजा जलील अब्बास जलानी की ARY न्यूज से गुफ्तगू, कहते हैं भारत सिर्फ जासूसी नहीं खित्ते में कत्लो गारत में भी मुलव्वस है। भारत का चेहरा बेनकाब हो चुका। कनाडा ने हरदीप सिंह के कत्ल पर सख्त एहतजाज किया। यूरोपीय ममालिक से भी आवाजें उठ रही हैं। खालिस्तान तहरीक का एक और सिख रहनुमा कनाडा में कत्ल। सुखदेव सिंह को कनाडा के इलाके विनिपेग में नामालूम अफराद ने फायरिंग करके हलाक किया। सुखदेव सिंह ने 2017 में खालिस्तान तहरीक में शमूलियत इख्तियार की थी। कनाडा में सिख रहनुमा हरदीप सिंह निज्जर को जून में मौत के घाट उतारा गया। कनाडा ने हरदीप सिंह के कत्ल का इल्जाम भारत पर आयद किया है। इंतहा पसंद हिंदुओं की नई दिल्ली में कैनेडियन सिफारतकारों को संगीन नताइज की धमकियां। कैनेडियन हाई कमीशन ने थ्रेट अलर्ट जारी कर दिया। हाई कमीशन के मुताबिक सिफारतकारों को सोशल मीडिया पर धमकियां दी गईं। भारतीय हुकूमत वियना कन्वेंशन के तहत सिफारतकारों की सिक्योरिटी यकीनी बनाए।
تجزیہ کاروں کا کہنا ہے صورتحال یہی رہی تو کینیڈین حکومت بھارت میں سفارتخانے بند کر دے گی. بھارتی حکومت اختلافی آوازوں کو بند کرنے کے لیے اوچھے ہتھ کنڈوں پر اتر آئی ہے. ماضی میں بھی ایمنسٹی انٹرنیشنل کو بھارت چھوڑنے پر مجبور کیا. مودی کے خلاف ڈاکیومنٹری نشر کرنے پر BBC کے دفاتر پر چھاپے مارے گئے. کور کمانڈر پشاور کی چترال آمد. ضلعی انتظامیہ اور شہریوں اور شہداء کی فیملی سے ملاقات. چترال کے عوام کو زبردست خراج تحسین پیش کیا. جنرل لیفٹیننٹ جنرل حسن اظہر حیات نے کہا چترال کے عوام کے تعاون سے دہشت گردوں کا حملہ اور پروپیگنڈا ناکام بنایا. کسی گروہ یا فرد کو سماجی اور اقتصادی سرگرمیوں میں خلل کی اجازت نہیں دی جائے گی. شہریوں نے کہا چترال کے عوام پاک فوج اور قانون نافذ کرنے والے اداروں کے شانہ بشانہ ہے. قدرتی حسن سے مالامال چترال کی سرزمین میں مکمل امن ہے. اس موقع پر چیف سیکرٹری خیبر پختونخوا، انسپکٹر جنرل فرنٹیئر کور نارتھ، کمشنر ملاکنڈ اور DPO چترال بھی موجود تھے. سعودی چیف آف جنرل سٹاف کی سربراہی میں وفد کا ایئر ہیڈ کوارٹرز کا دورہ. پاک فضائیہ کے چوک و چوبند دستے نے جنرل فیاض بن حمید کو گارڈ آف آنر دیا. سعودی چیف آف جنرل سٹاف کی سربراہی، پاک فضائیہ سے ملاقات، باہمی دلچسپی کے امور، دفاعی تعاون اور عالمی صورتحال پر تبادلہ خیال کیا. ایئر چیف ظہیر احمد بابر سدھو نے کہا سعودی عرب مسلم دنیا کا مرکز اور بہترین تصویراتی شراکت دار ہے. پاک فضائیہ کو جدید ٹیکنالوجی کے ذریعے جدید خطوط پر استوار کیا جائے گا. سعودی چیف آف جنرل سٹاف کی پاک فضائیہ کی خود انحصاری کی تعریف، اہلکاروں کی پیشہ ورانہ مہارت کو سراہا. پاکستان کو دشمن کے اتنی طاقت سے خطرہ نہیں ہے. اس پاکستان کو حقیقی خطرہ ہے تمہارے ایوانوں میں موجود کرب قیادت سے. یہ سیاسی دہشت گرد، یہ معاشی دہشت گرد جنہوں نے نسل در نسل تمہاری اس غریب قوم کو یرغمال بنایا ہے. ہمارا ایک ہی نعرہ ہے عوام کو جینے دو. مہنگائی کے خلاف جماعت اسلامی کی دھرنا تحریک. گورنر ہاؤس لاہور کے سامنے دھرنے میں شہریوں کی بڑی تعداد شریک. امیر جماعت اسلامی سراج الحق نے خطاب میں کہا حکمرانوں کی سیاست یہاں کاروبار باہر ہے. ووٹ اور پروٹوکول کے لیے یہاں آتے ہیں. غریب اور مظلوم عوام اٹھے اور سرمایہ داروں جاگیرداروں سے اپنا حق چھین لیں. پاکستان کو کرپٹ سیاستدانوں سے خطرہ ہے. کبھی ہم چین، کبھی عرب امارات سے مانگنے پر مجبور ہیں. چاند تارے کی بجائے کشکول ہمارا نشان بن گیا ہے. کراچی میں شہری سڑکوں پر چلے، فٹ پاتھ پارکنگ بن گئے. کاروباری علاقوں میں فٹ پاتھوں پر پارکنگ مافیا کا قبضہ. جس موٹر سائیکل پر چوک کا نشان نہ ہو پولیس اٹھا کر لے جاتی ہے. فٹ پاتھ پر بائک کھڑی کرنے کا جرمانہ صرف 300 روپے. بعض شہری سمجھتے ہیں فٹ پاتھ پارکنگ کے لیے ہی بنے ہیں. چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے وکیل کو 5,000 روپے جرمانہ کر دیا. کہا پراپرٹی کیس میں وکیل نے متعلقہ دستاویز کی طرف نشاندہی کے بجائے عدالت کا وقت ضائع کیا. عدالت کو مس لیڈ کرنے کی کوشش کی. آپ کے اس عمل سے عدالت کو آپ پر اعتبار نہیں رہا. جرمانے کی رقم مرضی کے خیراتی ادارے میں جمع کروا کر رسید پیش کر دیں. PP چیئرمین بلاول بھٹو زرداری 35 سال کے ہو گئے. 21 ستمبر 1988 کو کراچی میں جنم لینے والے بلاول بھٹو آج اپنی سالگرہ دبئی میں منائیں گے. کراچی سمیت مختلف شہروں میں PP کارکنان نے بلاول کی سالگرہ کا کیک کاٹا. حافظ نعیم الرحمان اور کامران ٹسوری کی دوستی ہو گئی. امیر جماعت اسلامی کراچی کا گورنر سندھ کو ٹیلی فون. ادارہ نور حق آنے کی دعوت دے دی. کامران ٹسوری نے دعوت قبول کر لی. کل صبح 11:30 بجے جماعت اسلامی کے مرکز جائیں گے. پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں اضافے کے خلاف کراچی میں طلباء کی احتجاجی ریلی. شاہین کمپلیکس شاہراہ بند کر کے احتجاج کیا. پیٹرول کی قیمتوں میں اضافہ فوری واپس لینے کا مطالبہ. کہا پنجاب کی طرز پر پیپلز بس سروس طلباء کے لیے فری کی جائے. لاہور میں وکلا کی آئین قانون کی حاکمیت اور مہنگائی کے خلاف ریلی. GPO چوک سے ہائی کورٹ کے ججز گیٹ تک پیدل مارچ کیا.
ملک بھر میں بجلی چوروں کے خلاف کارروائیاں جاری ہیں۔ پاک ڈویژن کے مطابق بجلی چوروں سے ریکوری کی رقم 6 ارب روپے سے تجاوز کر گئی۔ 1488 بجلی چوروں کو گرفتار کر لیا گیا۔ اب تک 12,935 FIR درج کی گئیں۔ سب سے زیادہ رقم لیسکو نے وصول کی۔ کراچی میں بھی بجلی چوروں کے خلاف ایکشن، 5 غیر قانونی واٹر پمپس کے کنیکشنز کاٹ دیے گئے، مقدمہ درج۔ انجمن اساتذہ کا کل سے جامعہ کراچی میں تدریسی عمل کے مکمل بائیکاٹ کا اعلان۔ نگراں وزیر اعلیٰ جامعہ کراچی کے انتظامی بحران کا نوٹس لے۔ 6 سال سے یونیورسٹی بجٹ کی منظوری نہ ہونے پر تحقیقات کا مطالبہ۔ انجمن اساتذہ کا کہنا ہے کل سے کلاسز اور امتحانات کا بائیکاٹ کیا جائے گا۔ پشاور میں چرسی تکہ کے گرفتار مالک کی ضمانت پر رہائی۔ نمک منڈی کے ہوٹل مالک نثار چرسی کو غیر ملکی سیاحوں کے ساتھ نازیبا حرکات کی ویڈیو سامنے آنے پر گرفتار کیا گیا تھا۔ نثار چرسی کے خلاف سب انسپکٹر نعیم کی مدعیت میں مقدمہ درج کیا گیا۔ FIR متن کے مطابق ہوٹل مالک کی غیر ملکی سیاحوں کے ساتھ نازیبا حرکات کی ویڈیو وائرل ہوئی تھی۔ نثار چرسی کے خلاف شہریوں کی جانب سے بھی شکایت موصول ہوئی۔ امریکی صدر بائیڈن کی نئی مسٹیک، سفارتی آداب بھی بھول گئے۔ نیو یارک میں پریس کانفرنس کے لیے آتے ہوئے برازیل کے جھنڈے سے ٹکرائے، جاتے ہوئے صحافیوں کو سلوٹ مارنا یاد رہا، لیکن برازیلی ہم منصب سے ہاتھ ملانا بھول گئے۔ برازیلی صدر نے انتہائی شرمندگی محسوس کی اور جلدی سے وہاں سے چلے گئے۔ کرکٹ ورلڈ کپ کے لیے قومی اسکواڈ کا اعلان کل کیا جائے گا۔ مینجمنٹ کمیٹی کی کپتان اور کوچنگ سٹاف سے مشاورت۔ ایشیا کپ کی کارکردگی کا جائزہ لیا گیا۔ ذرائع کا کہنا ہے نسیم شاہ کی جگہ حسن علی کھیلیں گے۔ زمان خان، ابرار احمد اور محمد حارث ٹریولنگ ریزرو ہوں گے۔ میگا ایونٹ سے پہلے اسپن بولنگ کوچ تعینات کیا جائے گا۔ مشتاق احمد مضبوط امیدوار ہیں۔ ذکا اشرف کا کہنا ہے ورلڈ کپ میں ٹیم اچھا پرفارم کرے گی۔ کپتان اور مینجمنٹ ایک پیج پر ہیں۔ اسلام آباد کے نجی ہوٹل میں شاہین شاہ آفریدی کی تقریب ولیمہ، شاداب خان، امام الحق، حارث رؤف، نسیم شاہ، فخر زمان اور محمد رضوان کی بھی شرکت۔ شاہین آفریدی نے کالے رنگ کا سوٹ زیب تن کیا۔ ملکہ ترنم جہاں کا 97واں یوم پیدائش۔ شہرا پاک گلوکارہ نے 74 سالہ کریئر میں مختلف زبانوں میں 20,000 سے زائد گیتوں کو اپنی آواز سے یادگار بنایا۔ پاک بھارت جنگ کے دوران ان کے گائے قومی نغمے آج بھی لہو گرماتے ہیں۔ اور پاکستان کا سب سے بڑا ریالٹی شو تماشا 2 کون جیتے گا؟ گرینڈ فنالے میں صرف 2 روز باقی۔ ہر دل عزیز اداکار عدنان صدیقی کی شاندار میزبانی میں 5 فائنلسٹ کے درمیان کانٹے کا مقابلہ۔